अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। ईरान की मजबूत आसाबी और इरादी कुव्वत ने जंग के कवायद बदल दिए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप 24 घंटे में मुकम्मल सरेंडर से डायलॉग पे आए और 10वें रोज ही यकतरफा तौर पर जंग के खात्मे के इशारे देने लगे। डोनाल्ड ट्रंप के घबराने की बुनियादी वजह ईरान का वो आनी मुक्का है जो उसने आबनाए हुर्मुज में अमरीका और उसके मारा है। अमरीकी सदर की धमकियों के बावजूद ईरान आबनाए हुर्मुज में बारूदी सुरंगें बिछाना शुरू कर चुका। अमरीकी नशरियाती इदारे के मुताबिक पासदाराने इनकलाब रिवायती बहरिया के साथ आबनाए हुर्मुज पर मौसर कंट्रोल रखती है और उसके पास आबी गुजरगाहों में सैकड़ों बारूदी सुरंगें बिछाने की सलाहियत मौजूद है। इस नाकाबंदी से खलीज में यौमिया 45 लाख बैरल रिफाइंड ईंधन फंस रहा है, जबकि पेंटागन के मुताबिक 9 अमरीकी फौजी हलाक और 140 जख्मी हो चुके। दूसरी तरफ इसराइल का सबसे बड़ा बेन गोरियन एयरपोर्ट और हैफा ऑयल रिफाइनरी ईरानी मिसाइल्स की जद में है, जबकि लेबनान से मिसाइल हमलों में इजरायली फौज का कम्युनिकेशन सिस्टम तबाह हो गया। जंग में शमूलियत पर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के बदलते जवाब, आदाद शुमार पर झूठे दावे और खोखली कमिटमेंट्स ने अमरीका के सुपर पावर स्टेटस को खतरे में डाल रखा है। अमरीकी सेनेट में अपोजिशन जमात के पार्लिमानी लीडर डेमोक्रेट चार्ल्स शूमर ने ट्रंप को झूठा करार देते हुए कहा कि ट्रंप ने दावा किया कि ईरान ने टोमाहॉक मिसाइल मारकर अपनी ही 170 के करीब बच्चियों को मार डाला, लेकिन हकीकत यह है कि ईरान के पास मिसाइल हैं ही नहीं। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साबिक वजीर आजम इमरान खान साहब के केस की समाअत बगैर दलाइल के खत्म हो गई। नैब ने जब 10वीं बार इल्तवा लिया तो मोअज़्ज़ज़ अदलिया ने नैब प्रोसिक्यूटर पर 1 लाख रुपए जुर्माना आयद कर दिया, मगर जजेस ऑर्डर लिखवाने के बाद बगैर अगली तारीख दिए चले गए। इमरान खान साहब की सियासत से मुतालिक दरख्वास्त पर अलीमा खान साहिबा वकील उज़ैर भंडारी साहब के 7 दिन का इल्तवा मांगने पर नाराज हो गई, जबकि सीनियर कानूनदान एतजाज एहसन साहब की चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मुलाकात के बाद इत्तलात सामने आई कि अगली समाअत ईद के बाद होगी। यूं ये तो तय हो गया कि इमरान खान साहब की ये ईद भी अडियाला जेल में ही गुजरेगी। मुलाकात के बाद एतजाज एहसन साहब का कहना था कि चीफ जस्टिस सरफराज डोगर साहब से बहुत सी बातों पर इत्तेफाक हुआ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट इमरान खान साहब की तारीख का ऐलान कर देगी। उन्होंने इंकशाफ किया कि इमरान खान साहब से मुलाकात भी अच्छे माहौल में शुरू हो जाएगी। मुलाकात हो गई है, इत्तेफाक हुआ है बहुत सी बातों पे, और वो आपको आज इन हाई कोर्ट के ऐलानात में मिलेंगी। हम देखेंगे कि मुलाकातें भी ज्यादा फ्रीली होंगी और बड़े अच्छे माहौल में। दूसरी जानिब IMF ने हाल ही में मंजूर शुदा कानूनी तरामीम पर एतराज किया है। रिपोर्ट के मुताबिक IMF ने अरकान पार्लियामेंट के असासों की अवामी तफसीलात महदूद करने वाली हालिया कानून साजी को गुड गवर्नेंस के मुनाफी करार दिया। IMF के मुताबिक ये इकदाम इंसदादे बदउनवानी फ्रेमवर्क की खिलाफ वर्जी के ज़मरे में आ सकता है। रिपोर्ट में नैब चेयरमैन की तकर्रुरी के अमल को मजीद शफाफ बनाने के लिए तरीक़ेकार की ज़रूरत पर जोर दिया गया है। और नाज़रीन, आज जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कार्रवाई का हाल रहा और जिस तरह से एक नैब की का तर्ज अमल नज़र आ रहा है, दूसरी तरफ एक जो सरप्राइज़ की बात की जा रही है कि आज सरप्राइज़ क्या था इस्लामाबाद हाई कोर्ट की इस प्रोसीडिंग में। आज जो इमरान खान साहब के 190 मिलियन पाउंड केस में सज़ा मअतली की दरख्वास्त पे समाअत हो रही थी, केस की समाअत, इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। मामलात आगे जा किस तरफ रहे हैं, पोस्ट ईद सिनारियो में क्या कुछ होता दिखाई दे रहा है। एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिनकी कानूनी टीम बड़ी सख्त तनकीद का उस पर निशाना उनको बनाया जा रहा है, क्या दुरुस्त बात है? कोई स्ट्रैटेजी पॉलिटिकल या लीगल जो है वो नज़र नहीं आ रही। इस पर गुफ्तगू होगी। स्टूडियोज़ में हमें ज्वाइन करें फैसल चौधरी साहब, सीनियर माहिर कानून, इमरान खान साहब के आप वकील रहे। फैसल साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। पैनल में हमारे साथ मौजूद हैं मुनीब फारूक साहब, सीनियर सहाफ़ी, तज्ज़ियाकार, ऑल्सो लीगल एक्सपर्ट। मुनीब साहब अस्सलाम वालेकुम, आपका भी बहुत शुक्रिया। और अब से कुछ देर में पैनल में हमें ज्वाइन करेंगे सीनियर माहिर कानून, तज्ज़ियाकार, बैरिस्टर साद रसूल साहब। फैसल साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे। आप चूँकि इन मामलात को खुद भी जो है वो अदालत में पेश इन हवाले से होते रहे, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नैब प्रोसिक्यूटर को इमरान खान साहब और बुशरा बीबी की जो 190 मिलियन पाउंड केस की सज़ा मअतली की है, जो केस में पेश ना होने पर उन पे 1 लाख रुपए जुर्माना अदालत ने आयद कर दिया है। हाउ वुड यू रीड इट? क्योंकि एक तरफ नैब की जो तर्ज अमल है वो सबके सामने है, लेकिन 1 लाख रुपए जुर्माना कर देना आपके लिए कोई सरप्राइज था? ये देखिए, इसको हम अपनी इस्लाह में कहते हैं फीट ड्रैगिंग, यानी पाँव को जो है वो घसीटना। और जो प्रोसिक्यूशन है, क्योंकि उनको पता है इमरान खान और बुशरा बीबी के ख़िलाफ़ 190 मिलियन का कोई केस जो है वो सॉलिड लीगल बेसिस पे तो है नहीं, और इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जितने भी सारे क्या केसेस हैं वो पॉलिटिकल बेसिस पे हैं। उनका कोई स्ट्रॉन्ग लीगल एडिफेस नहीं है। आप ये कहें कि वो बहुत बड़ा जैसे मियाँ साहब के थे या कोई इस तरह का कोई नहीं है, ये सारा पॉलिटिकली टारगेट किया हुआ है। और लाख रुपए जुर्माना होने से तो प्रोसिक्यूशन का बुनियादी तौर पे आज उनके मुंह पे जो है वो तमाचा पड़ा है अदालत की तरफ से। आपको लगता है तमाचा था ये? देखिए,
आप अमाउंट तो 2 रुपये भी बहुत होती है, मतलब 1 लाख हो 10 लाख 1 लाख हो 10 लाख हो 2 रुपये हो, इशू ये है कि आपको क्यों पड़ा, यानी आपने प्रोसिक्यूटर एंगेज नहीं किया, आपने फीड ड्रैगिंग की, आपने कोर्ट का टाइम ज़ाया किया, आपने आइन और कानून की नफ़ी की, ठीक है। और जो सस्पेंशन है वो तो एक नॉर्मल होती है। मियां नवाज शरीफ साहब की 2019 में 29 अक्टूबर को हुई थी, 8 हफ्ते के लिए सस्पेंड हुई थी, फिर 4 साल वो नहीं आए। इमरान खान साहब ने तो बाहर जाना कोई नहीं, और उनको कतई नज़र के उनकी ये सज़ा हो भी, और वो केस मैं आपको, आपकी टीम को भी भेज दूंगा, आपको भी भेज दूंगा, आप पढ़ेंगे, आपको लगेगा कि ये तो बिल्कुल वही है जो आज का केस है। और वहाँ पे आमिर फारूक साहब का फैसला है ये, और मोहसिन कियानी साहब का, इंटरेस्टिंगली मोहसिन अख्तर कियानी साहब और आमिर फारूक साहब का बेंच था जिन्होंने मियाँ साहब को सस्पेंड की। तो और जहांगीरी साहब इसमें एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद है। सो हाँ, वो मतलब बदलती रहती हैं चीज़ें वक्त के साथ साथ। तो ये चीज़ें वहाँ पे जिस तरह से की गई हैं नैब की तरफ से, नैब से तो अच्छाई की तो नहीं है। देखिए एतजाज़ साहब का जो आना है, मैं उस तरफ आऊंगी, क्योंकि आज उन्होंने भी अदालत से रिक्वेस्ट की है कि रमज़ान में जो है वो रिलीफ देना या रिहाई जो है वो एक सवाब का काम है। मुनीब साहब, आप इसको कैसे पूरे इस सिनेरियो को, इस प्रोसीडिंग को आज आप कैसे देख रहे हैं? फैसल साहब ने कहा कि नैब के ऊपर 1 लाख रुपए का जुर्माना करके प्रोसिक्यूटर पे वो एक तमाचा था। आपको लगता है कि जुर्माने से कोई फ़र्क पड़ेगा, कोई डिफरेंस क्रिएट होगा? क्योंकि नैब जो है वो लाख रुपए में तारीख खरीद चुका है, मतलब अल्टीमेटली तो यही नजर आ रहा है। ना आर्ग्यूमेंट्स दिए जा रहे हैं, डिले किया जा रहा है। सलमान सफदर साहब भी यही कह रहे थे कि एटलीस्ट सुन लिया जाए ईद से पहले, फैसला भले ही हमारे खिलाफ हो। देखिए इशू ये है कि जुर्माना या अदालत में आपकी थोड़ी बेइज्जती हो जाए तो वो उस वक्त होती है जब आप महसूस करें। अगर आप मतलब महसूस नहीं करना आपने, वो कौन सा को प्रोसिक्यूटर साहब ने अपनी जेब से लाख रुपए देना है, वो नैब को हुआ है और वो बाद में देता है, कोई नहीं देता, वो और बात है। बट ये मैं एग्री करूंगा देखिए इस बात से कि देखिए ये डिलेइंग टैक्टिक्स भी होते हैं, फीड ड्रैगिंग भी होती है। और मैं यकीन माने आज अदालत में जो कुछ हुआ मैं तो बिल्कुल सरप्राइज नहीं हूँ, बिकॉज देखिए कुछ चीजें ऐसी होती है जिनके बारे में हमें अंदाजा होता है कि इतनी आसानी से नहीं होने वाली। तो ये इमरान खान साहब के जो केसेस हैं, इनके अंदर जो इस तरह की जो समाअत के अंदर जो डिलेज हैं, ये एक्सपेक्टेड हैं, और मुझे लग रहा है कि शायद ये आने वाले दिनों के अंदर भी ऐसा ही रहेगा। अभी जैसे देखिए सलमान सफदर साहब कहते रहे कि जी वो हमारा सुन लें, आर्गुमेंट मैंने देने हैं, आज वो नहीं सुने गए। अब ये तो इज्जत माब चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट उनके ऊपर है कि वो कब सुनेंगे, और जितनी उम्मीदें थी कि ईद से पहले सुन लिया जाएगा और शायद कोई फैसला आ जाए, वो तो शायद अपनी नजर आ रही है। लेकिन कंसिडरिंग जो हमारे मुल्क में अदालती तारीख है, मैं तो बिल्कुल भी सरप्राइज नहीं हूं। और आगे भी आप में से, हम चौधरी साहब तो नहीं होंगे क्योंकि वो खुद बड़े जबरदस्त प्रैक्टिसिंग लॉयर हैं, और सादर रसूल साहब भी नहीं होंगे क्योंकि वो भी सारे मामलात को समझते हैं। तो आप बिल्कुल भी हैरान ना होइएगा अगर इसके अंदर आपको मजीद कुछ ऐसे लम्हात देखने को मिले जिससे आप ना सिर्फ महजूज हों बल्कि अनप्लेजेंटली सरप्राइज भी हूँ। राइट। और बैरिस्टर साद रसूल साहब भी अभी ज्वाइन कर चुके हैं। बैरिस्टर साहब, आज जो अदालत ने 1 लाख रुपए नायब प्रोसिक्यूटर पे जुर्माना आयद किया है, फैसल साहब कहते हैं कोई सरप्राइज नहीं था, एक तमाचा जरूर था नायब पे। आपको लगता है मामलात कुछ बदल जाएंगे इस जुर्माने से, कोई फर्क पड़ेगा? 1 लाख रुपए के जुर्माने से तो मेरा ख्याल है कि किसी के कोई मामलात नहीं बदलेंगे। देखिए, नैब की परफॉर्मेंस के ऊपर, नैब के प्रोसिक्यूशन के ऊपर सिर्फ इस दौर में, इस वक्त में इन मुकदमात के ऊपर सवालात नहीं हैं। नैब के ऊपर तो सवालात पीटीआई के अपने दौर से हैं, उससे पहले के हैं। हम तो बल्कि 2001 से ऑनवर्ड्स अगर आप देखें तो नैब की प्रोसिक्यूशन के ऊपर, उनके कॉन्डक्ट के ऊपर, उनकी केस परसू करने की एबिलिटी के ऊपर, उनकी एविडेंस कलेक्शन के ऊपर नैब के अंदर 2-3 मुख्तलिफ चीज़ें मौजूद हैं। वो इन्वेस्टिगेट भी खुद करते हैं और फिर वो प्रोसिक्यूट भी खुद करते हैं, उसको आउटसाइड डिपार्टमेंट नहीं करता। तो नैब की परफॉर्मेंस के ऊपर मेरा नहीं ख्याल कि अदालत के किसी एक हुक्म, किसी एक जजमेंट, किसी एक ऑब्जर्वेशन, किसी जुर्माने से कुछ बदलेगा। आपको याद होगा कि जो पैनामा का मुकदमा है, अगर आप उसके अंदर सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट पढ़ लें
تو وہ نواز شریف صاحب کے خلاف کم اور نیب کے خلاف وہ ججمنٹ زیادہ ہے، جس طرح کی وہ آبزرویشنز دی گئیں. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اس کے بعد سے آج تک نیب میں کتنا ریفارم ہوا، کتنا نیب نے کوشش کی؟ لیکن نیب کی پرفارمنس تو اتنی اچھی ہے کیونکہ چیئرمین صاحب کو ہم نے حال ہی میں ابھی ان کو ایکسٹینشن دی ہے. دیکھیے وہ تو ماشاءاللہ بہت اچھا کیا ہے کہ چیئرمین صاحب کارکردگی کو ہم نے، لیکن یہ کتنا کوئی ویک کیس ہے ساتھ صاحب کہ نیب جو ہے وہ آرگیو کرنا نہیں چاہ رہا، ڈیلینگ ٹیکٹکس استعمال کیے جا رہے ہیں. دیکھیے ہم میم آپ جیسے کہ جانتی ہیں اور فیصل صاحب وغیرہ نے تو اس کو میرے خیال خود بھی دیکھا ہے، بہت عرصے سے ان کیسز کے اوپر بات ہو رہی ہے، بہت عرصے سے بات ہو رہی ہے کہ ایویڈنس دکھائیں، یہ چین دکھائیں اللیگیلٹی کی، اس کو نیب کے کسی قانون کی خلاف ورزی کے اندر فٹ کریں. نہ اس کے اوپر کوئی پبلک نیریٹو کریٹ ہو سکا، نہ اس کے اوپر کوئی پروسیکیوٹوریل نیریٹو ہو سکا. بہت ساری جگہوں کے اوپر ایویڈنس پبلکلی دکھا دیا جاتا ہے. آپ جانتے ہیں کہ ایون پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کے اوپر تنقید یہ کی جاتی تھی کہ وہ وائٹ کالر کرائم کا ایویڈنس پبلکلی دکھانا شروع کر دیتے ہیں. یہ شہباز شریف صاحب کو ٹی ٹیز ملیں، یہ اس طرح ہوا. اس کیس کے اندر اور نیب کی خاص طور پہ ان کیسز کے اندر تو ہمیں کوئی متعلقہ ایویڈنس نہ نظر آیا، نہ اس کو سرکولیٹ کیا گیا، نہ اس کو عدالت کے اندر پرسو کیا جا رہا ہے. سو بصد احترام آئی ایم شیور کہ نیب بہت زبردست پرفارمنس دے رہی ہوگی، ڈیزروڈ ہوگا. لیکن آج کی عدالت کی جو کاروائی ہے وہ کم از کم قانونی طور پہ اس بات کا ٹیسٹمنٹ ہے کہ جتنی بھی آپ اچھی پرفارمنس دے رہے ہیں وہ سٹینڈرڈز کے ناقص ہیں. سٹینڈرڈز کے ناقص ہے. اعزاز احسن صاحب کا ذکر آپ نے بھی کیا، وہ آج بھی انہوں نے یہ کہا کہ وہ اس کیس میں پیروی اس لیے نہیں کر سکتے کیونکہ ان کو وکالت نامہ عمران خان صاحب سے دستخط نہیں کروانے. سو وکالت نامہ دستخط نہیں کروانے دیے جا رہے، نیب پیش نہیں ہو رہا، عدالت کا پریٹی مچ کانڈکٹ تو آپ کے سامنے ہے، تو نتیجہ وہی نکلے گا جو اب تک نکلتا آیا ہے. دیکھیے علینا، جو افسوسناک اور زیادہ کربناک بات آج کی تاریخ میں یہ ہے کہ پاکستان میں عدالت نامی ادارہ ختم ہو گیا ہے اور وہ ایگزیکٹو کی ایک سب آرڈینیٹ برانچ بن چکی ہے. اور یہ وہ کہہ رہے ہیں آج اعتزاز صاحب ایگزیکٹو اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ نہ اس عدالت کی مان رہی ہے نہ کسی اور عدالت کی مان رہی ہے. اعتزاز صاحب کا تو آنا جو ہے وہ تو ان کی مہربانی ہے، جس طرح کی ان کی صحت ہے، بہت تجربہ کار، بہت زبردست لائر، پولیٹیکل کیسز کا بہت تجربہ. جو موجودہ ٹیم ہے سلمان صفدر صاحب کو علیحدہ کر کے، ہی از اے پروفیشنل. باقی لوگ دیکھیں، یہ جس طرح سے منیب نے یہ کہا ہے کہ جی آپ توقع کریں گے کہ وہ ادارے تو ایسے ہی کریں گے، ٹھیک ہے جی. اور ان کو جو ایکسٹینشن دی گئی ہے جنرل نذیر بٹ صاحب کو، وہ اس لیے دی گئی ہے نا کہ ان کی کارکردگی عمران خان صاحب کے کیسز میں بڑی شاندار ہے. بنتا ہے نہیں بنتا، انہوں نے ان کو سزا کروائی ہوئی ہے. پروسیکیوشن جو ہے ان کی عامیانہ ہے، ان کی جو تفتیش ہے وہ ناقص ہے. اور یہ نیب کا ادارہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے لیے بنا، ہمیشہ یوز ہوا، پی ٹی آئی دور میں بھی یوز ہوا، ابھی تو خیر ڈراسٹکلی ہو رہا ہے، اس سے پیچھے بھی ہوا. زرداری کے خلاف آپ پوچھ لیں. اعتزاز احسن صاحب کا آنا تو بنیادی طور پہ ان سب وکلا قیادت کے اوپر جو ہے وہ عدم اعتماد ہے. وہ آئے ہیں اب وہ کافی زیادہ وہ کر رہے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف خود بھی کہ یہ بڑا بوسٹ ہوگا ایک ان کی انکلوژن. نہیں، ان کا انکلوژن تو بوسٹ ہوگا، کوئی ان کو کرنے دے گا تو. اب گزارش یہ ہے کہ یہ دیکھیں نا، ایک ٹیم بار بار فیل ہوتی ہے. میرا کوئی وکیل اگر میری ضمانت ایک دفعہ نہیں کرا سکے گا، دوسری دفعہ وہ میری طرف سے پیش نہیں ہوگا. یہ اصول ہوتا ہے. یہ عمران خان صاحب ان کی فیملی کو بھی اپنی ٹیم کے اوپر دیکھیں، آپ کی کیا مجبوری ہے کہ آپ نے ان کو سب کو رکھا ہوا ہے. عمران خان صاحب کی آنکھ چلی گئی، عمران خان صاحب کی صحت برباد ہو گئی، 3 سال ہونے کو ہے، ابھی اگست میں 3 سال ہو جائیں گے. بہرحال وہ سب کے سامنے کہ نہیں دکھائی جا رہی ہے. عدالتوں میں یہ پہلی دفعہ ہوا پاکستان میں، یہ ہمیشہ ہوتا تھا. آپ کی حکمت عملی قانونی کیا ہے، آپ کی سیاسی حکمت عملی کیا ہے، کہاں پہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ ملتے ہیں، کہاں پہ آپ نے اس جو سرفراز ڈوگر صاحب ہیں یا دوسرے جج صاحبان ہیں. میں نے خود ان سے، آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان اور بوشا بی بی کی ملاقات کا آرڈر سرفراز ڈوگر سے میں نے کروا کے دیا ہوا ہے. آپ کو ہینڈلنگ کرنی ہوتی ہے. یہ پولیٹیکل کیسز ہیں، یہ لیگل کیسز نہیں ہیں. ہارڈ کور لیگل کیسز اٹس اے پارٹ آف اٹ. لیکن پولیٹیکلی جو ابھی بریسٹر صاحب نے بھی کہا ہے، سعد صاحب نے بھی کہا ہے کہ نیریٹو نون لیگ نہیں بنا سکی، اب تک نہیں بنا سکی. ہمارے جو پی ٹی آئی کی جو ٹیم کی ناکامی ہے یہ ہے کہ یہ پولیٹیکلی اس کی کوئی حکمت عملی نہیں دے سکے ابھی تک. مجھے ڈسکشن میں ایک بریک شامل کرنی، ناظرین کہیں مت جائیے گا، ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں بیرسٹر سعد رسول صاحب اور فیصل چودھری صاحب، اور ہمارے ساتھ پینل میں موجود ہیں منیب فاروق صاحب. ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. منیب صاحب، آپ کی کیا رائے ہے اور کتنا کوئی پی ٹی آئی کو ہرٹ کیا ہے اس پوری ایک لیک لسٹر
जो एक एटीट्यूड है कि कल खोसा साहब जो है वो बगैर तैयारी के परहैप्स माजरत के साथ लगा के उनसे रूल पूछा गया लेकिन अदालत को मुतमईन नहीं कर सके और मजीद एक तारीख जो है वो एक रोज बाद की दे दी गई। सो क्या लग रहा है आपको कि इसी तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये काफी नुकसानदेह है उसके लिए? देखिए, बारिंग सलमान सफदर साहब, वो तो एक बिल्कुल मैं कहूँगा वो बड़े प्रोफेशनल लॉयर हैं और बड़ी अच्छी तैयारी करके जाते हैं और बड़े वेल कल्चर्ड वेल स्कूल्ड लॉयर हैं। देखिए, बाकी जो एक वो हमारे वो मैं एक देहाती आदमी हूँ, कहते हैं ना जी कि जो मुफ्त का डॉक्टर और मुफ्त का वकील ये वबाले जान होते हैं, ठीक है जी। अब मसला ये है कि जब आपका कुछ स्टेक पे ना हो और जिस तरह के फिर शगुफे अदालत में जाकर कोई कहे जी अच्छा नहीं जी वो हम तो करना चाहते थे, वो जज साहब ने ऐसे कर दिया, वो अच्छा जी वहाँ तैयारी का मौका दे दें, तो इस स्टेज पर जब आप आ जाते हैं, जब आपको ये भी पता हो कि आगे से जो मूड है वो किस टाइप का होता है। लेकिन मैं ये जरूर कहूंगा कि नाअहली वकला की जो कुछ वकला है विदाउट नेमिंग एनीवन हो सकती है कुछ तरह थोड़े लेड बैक एटीट्यूड के साथ चले गए होंगे, बट आप हर वक्त वकला को ब्लेम भी नहीं कर सकते। देखिए, जब मैंने ये सोचा हुआ है कि मैंने आपका कोई भला होने नहीं देना, आप राइट से आए लेफ्ट से आए, आप मुझे राइट साइड वाली दलील दें लेफ्ट साइड वाली दें, जो करें वो करें। जब मैंने ये सोचा हुआ है कि मैंने कुछ मामलात में आपके साथ सूरत ठीक नहीं करनी, तो फिर आप जो इतने मर्जी पापड़ बेल लें वो आपके लिए मसला हल नहीं होगा। यहाँ मेरे ख्याल में थोड़ा सा बियॉन्ड द कोड ऑफ लॉ, rather I would say the beyond the court room जो मसाइल है ना, जब तक वो दुरुस्त नहीं होंगे। सो बैकडोर राब्तों के हवाले से आपको याद होगा वैसे साहब सलमान सफदर साहब ने भी गुज़िश्ता साल उन्होंने आउट ऑफ फ्रस्ट्रेशन भी ये बात ज़रूर कही थी कि हम कब तक ये फाइट करते रहेंगे केसेस। सो अल्टीमेटली आपको डायलॉग और मुज़ाकरात की रूट पे आना होगा। आपको नज़र आ रहा है पोस्ट ईद सिनारियो में, आज तो ऑल्दो एजाज साहब कह रहे थे कि रमज़ान में तो रिहाई जो है वो एक सवाब का काम है, मेरिट्स पर ही अगर बात की जाए तो कहीं ना कहीं अदालत कोई लचक भी दिखा सकती है, या फिर वही वाली बात मुनीब की कि मुज़ाकरात ही के जरिए कोई ना कोई हल निकलना है। देखिए, मैं मुनीब साहब की बात को थोड़ा सा आगे बढ़ाऊं। मेरा पिछले अदवार के अंदर भी ये ख्याल था जब पैनामा वगैरह के केसेस चल रहे थे, और आज भी ये ख्याल है कि लीगल और पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी को मिक्स नहीं करना चाहिए। हमने किया ये, बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज ने किया, नून लीग ने भी किया ये कि अपने पैनामा के मुकदमे के अंदर लीगल स्ट्रैटेजी की जगह पॉलिटिकल आर्गुमेंट्स किए और पॉलिटिकल डिफेंस के अंदर लीगल आर्गुमेंट्स किए कि वो जी इकामा था तो पैनामा नहीं था, तो सो ऑन एंड सो फोर्थ। यहाँ पे भी अगर आप और बहुत सी तनकीद हो सकती है पीटीआई की लीगल टीम के ऊपर, लेकिन आई एम श्योर जैसे कि फैसल साहब भी एग्री करेंगे, मुनीब साहब भी एग्री करेंगे, बतौर वकील अगर आप कोई मुकदमा हार जाएं तो बहुत सारे लोग होते हैं जो कहते हैं कि आपने अच्छा नहीं आर्ग्यू किया, लेकिन whoever is in the seat you have to trust them। या तो आप उनको सीट में बिठाए नहीं, लेकिन जब आपने एक ड्राइवर बिठा दिया तो you have to trust them कि कुछ अच्छा काम करेंगे कुछ बुरा करेंगे। लेकिन जो एक सलमान सफदर साहब के पर्सपेक्टिव के अंदर जो डिस्टिंक्शन क्रिएट की जा रही है, अगर हम उसी को थोड़ा इंडिया लेके थोड़ा सा आगे चलें कि जो लोग प्योरली लीगल काम कर रहे हैं, डिवोर्स फ्रॉम पॉलिटिक्स, यानी कि हम बैरिस्टर गौहर की बात नहीं कर रहे, हम लतीफ़ खोसा साहब की बात नहीं कर रहे, दीगर लोगों की बात नहीं कर रहे, सलमान साहब की बात नहीं कर रहे, दीगर लोगों की बात नहीं कर रहे, जो पॉलिटिक्स भी कर रहे हैं और वकालत भी कर रहे हैं, जो प्योरली वकालत कर रहे हैं। चले सर, आप पार्टी का हिस्सा है तो ज़्यादा बेहतर बता सकते हैं, हमें तो दूर से ये हम गुफ्तगू कर सकते हैं। जो प्योरली अपना काम कर रहे हैं उनकी क्रिटिक ज़्यादा है, क्योंकि वो एक प्रोफेशनल तरीके से काम करने की कोशिश करें। अभी हमने रिसेंटली, आप जानती हैं कि एक लीगल आर्गूमेंट के थ्रू एक पीका के अंदर सुप्रीम कोर्ट से एक रिलीफ लिया एक जर्नलिस्ट के केस के अंदर, हमने उसको पोलिटिसाइज नहीं किया। ये दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं। मैं एक चीज़ के अंदर एक हुनर रखता हूँ, एक तालीम रखता हूँ, एक एक्सपीरियंस रखता हूँ, दूसरी चीज़ का मुझे ना हुनर है, ना तालीम है, ना एक्सपीरियंस है, अपना कमेंट दे सकता हूँ। मेरी गुजारिश पीटीआई से ये है, ऑल्दो दे हैव मच बेटर पीपल हु कैन एडवाइज देम, आई होप कि प्रोफेसर साहब की बात सुन लें। मेरी गुजारिश ये है कि जो वकला पीटीआई में सियासत कर रहे हैं वो अपना पूरा इंटेलेक्ट उस पर फोकस करें, और कुछ लोगों को, वो एक हों, दो हों, चार हों, उनको सियासी पॉलिटिक्स से बालतर होके उनको लीगल स्ट्रैटेजी पे काम करने दें। वो अर्ली हेयरिंग्स फाइल करें, वो ऑब्जेक्शंस फाइल करें, वो दीगर बातें करें, वो लीगल नैरेटिव्स क्रिएट करें, वो लीगल स्ट्रैटेजी के अंदर चीज़ों को पुश करें, वो अदालतों को मैनेज करने की कोशिश करें, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर रिलेशनशिप्स कल्टिवेट करें। वो को दो, अगर आप इसका कॉन्फ्लुएंस कर देंगे
تو نہ سیاست جیسے فیصل صاحب نے کہا کوئی وہ اس درست میں کوئی طریقے سے ہو outcome، سکے ہاں۔ گی، نہ وکالت صحیح طرح ہو سکے گی. سلمان صاحب کی تعریف بھی، سلمان صفدر صاحب کی تعریف بھی یہ ہے کہ ان کو بار بار موقع ملا سیاسی بات کرنے کا. خاص طور پہ جب انہوں نے سپریم کورٹ میں رپورٹ جمع کروائی تو سب لوگوں نے انوائٹ کیا کہ آپ سیاسی بات کریں. انہوں نے بار بار کہا کہ یہ میرا کام نہیں ہے، میں لیگل بات کروں گا. اگر یہ ڈسٹنکشن پی ٹی آئی کے اندر کریٹ ہو جائے تو میرا خیال ہے اور یہ کہ کر پائیں گی پی ٹی آئی؟ ہرگز نہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ حقیقتاً جو لیڈرشپ ہے یا جو قابض وکلاء ہیں بہت کمزور ہیں، اور وہ سوشل میڈیا کے پریشر میں اور کچھ افراد جو انفرادی طور پہ پریشرز ہیں ان کے اندر آتے ہیں. دیکھیے جب آپ کو ایک عہدہ ملتا ہے تو یہ بڑی ذمہ داری کا کام ہے، دلیری کا کام ہے. اس میں پھر لوگوں کو آپ کو اپنے پیچھے لگانا ہوتا ہے. لیڈرشپ کا لوگوں کے پیچھے لگ کے نہیں ہوتی. پر راج صاحب تو کہہ رہے تھے کہ اسی لیڈرشپ میں بصیرت بھی ہے اور بصارت بھی ہے. ان کو نظر آتی ہے نا، اس کی وجہ کہ خود انجوائے کر رہے ہیں. یہ تو آپ انڈیپینڈنٹ لوگوں سے پوچھیں، جو کارکنان نے باہر بات کی ہے آپ ان سے پوچھیں. آپ انڈیپینڈنٹ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں نہ وہ ان کو صاحب بصارت سمجھتے ہیں نہ صاحب بصیرت سمجھتے ہیں، بلکہ عمران خان صاحب کی پرابلمس کا میں ان کو ذمہ دار سمجھتا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو آپ کے کرنے کا کام ہے، آپ نے ہر جگہ پہ جو ہیڈ بننا ہے ذمہ داری آپ نے لے لینی ہے اور نبھانی ہے. نہیں لیگل کمیٹی کے ہیڈ بھی، جنرل سیکرٹری بھی، پاکستان بار کونسل کے ممبر بھی، آپ سب کچھ آپ. گوہر جو ہے وہ تو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کیوں نہیں گئے 5 نمبر میں جب آپ کو کہا تھا، تو اس نے کہا میرے حالت جو کر دیں گے آپ کو نہیں پتہ. تو میں نے کہا پھر چھوڑ دیں. سوشل میڈیا نہیں پریشر تو پھر چھوڑ دیں نا. گزارش یہ ہے کہ جب آپ ایک ذمہ داری نہیں نبھا سکتے، سر، لیکن سوشل اب میڈیا گوہر نے اس کے بعد کہا تھا بننا ہے، بن گیا چیئرمین. اور جو اس کی بیچارے کی بےزتی ہوتی ہے، شریف آدمی ہے. شریف لفظ آج کا نہیں پرانا ہے. مطلب ہم تو اس کو دیکھیں نا باہر سے جانتے ہیں نا، ہمارے تو کوئی پرانے کولیگ ہیں، کوئی سیاسی تعلق تو ان سے ہے نہیں. ٹھیک ہے، اعتزاز صاحب کے وہ جونیئر تھے، ٹھیک ہے، اور ہمیشہ اعتزاز صاحب کے ساتھ ان کو ہم نے دیکھا. وہ شریف النفس آدمی ہے. یہاں پہ جو سلسلہ اس وقت چلا ہوا ہے، یہاں پہ تو آوے کا آوا بگڑا ہوا ہے. اور یہ مسئلہ پی ٹی آئی میں نیا بھی نہیں ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں. پی ٹی آئی کا جو ورکر ہے وہ پیپلز پارٹی کے ورکر کی طرح بڑا منہ پھٹ ہے. وہ اپنی اوپینین، ابھی تو ایک ٹول آ گیا نا سوشل میڈیا. اب جتنی لوگ سوشل میڈیا پہ جو ہے گالیاں دیتے ہیں ان میں سے 1/3 بھی آ جائیں علیمہ بی بی کے ساتھ اڈیالہ کے بعد تو کام ہو جائے گا. کل تو ایک ذرا ریج دیکھا گیا. نہیں وہ تو رمضان میں ہوتا ہی ہے. وہ تو دیکھیں نا اس ریج میں تو رمضان میں افطاری کے وقت ہی ہوتا ہے. مسلمان آپس میں تھوڑے گتم گتھا ہو جاتے ہیں، وہ اتنا آپ دے دیجئے. لیکن اصل ہے کہ مجھے آپ بتائیے کہ ان کا راستہ کیا ہے کہ جو حکمت عملی ہے. دیکھیے نا آپ کو آپ علامہ ناصر عباس، سوری میں آپ کو علامہ ناصر عباس صاحب نے پرسوں کہا جی قومی حکومت بنائیں، ٹھیک ہے، اچکزئی صاحب بھی کہہ رہے ہیں. اب مجھے بتائیں کہ سب قومی حکومت کا کہہ رہے ہیں. نہیں، وہ کوئی ایک ایگزٹ اسٹریٹجی دے رہے ہیں نا، ایک ایگزٹ اسٹریٹجی دے رہے ہیں. اگلوں وہ کہہ رہے ہیں جان چھڑائیں، ہم کس میں پھنس گئے ہیں. وہ کیونکہ ان کے ساتھ جو کچھ ہوتا ہے وہ شریف لوگ ہیں، مزدور ہیں. سوشل میڈیا کا اور سوشل میڈیا کی اچھا جو سوشل میڈیا پہ نیچے پڑھنا شروع کر دینا کامنٹ، وہ تو کیا کم ہو. منیب صاحب پوسٹ ایج سیناریو میں کیا ہوتا دیکھ رہے ہیں؟ یہ کل سے بڑی بازگشت ہے کہ کوئی اہم ترین ملاقات بھی ہو گئی ہے، کہیں نہ کہیں کوئی بیک ڈور جو ہے وہ رابطے ہو رہے ہیں، کوئی ارینجمنٹ آپ کے خیال میں از اٹ ٹیکنگ پلیس؟ اللہ کرے جی ہو جائے. میں تو یہ دعا کرتا ہوں کہ جب اتنی سب کی خواہشات ہیں اور خود ہی چیزیں انوینٹ کر لی جاتی ہیں تو اللہ کر، میں تو دعا کرتا ہوں کہ ہو جائے. کیونکہ اس سے خیر ہی ڈلے گی نا جی، کسی کے لیے کوئی آسانی پیدا ہوگی. پچھلے 2-2.5-3 سال سے تو دیکھتے رہے ہیں. ابھی پچھلے دنوں کچھ خبریں آئی تھیں، اس کے بعد آپ کو پتا ہے کچھ دوستوں نے سینہ کو بھی شروع کر دی تھی، جیسے مطلب نا انہوں نے خان صاحب کی جگہ وزیر اعظم بننا تھا. اور مجھے تو یہ کئی دفعہ سمجھ نہیں آتی. تو اگر کوئی آپ پوسٹ ای سیناریو میں کوئی احتجاج پی ٹی آئی کی طرف سے نہیں دیکھ رہے؟ کیونکہ ایک 8 فروری کا سیناریو تھا، ایک اس کے بعد پارلیمنٹ کے باہر کا احتجاج تھا، اس کے بعد ایک رہائی فورس تھی جس کے اوپر بڑے اختلافات آئے، پھر علیمہ خان صاحبہ کے گلے شکوے اور جو انہوں نے سرزنش کی لیگل ٹیم کی، وہ سارا سیناریو ایک طرف، مس گورننس کے معاملات ایک طرف، لیکن احتجاج آپ نہیں ہوتا دیکھ رہے. کہیں نہ کہیں کوئی راہ ہموار ہوتی نظر آ سکتی ہے پرہیپس. دیکھیے میں دوبارہ وہی کہوں گا جی کہ مجھے ویسے تو ایسا کچھ نظر نہیں آ رہا، لیکن میں اگر ہو جائے تو اس میں مذائقہ نہیں ہے، اور اگر حالات بہتر ہو جائیں. لیکن فی الحال تو کوئی کسی کا ایسا موڈ نظر نہیں آ رہا. شاید کچھ عرصے بعد کوئی برف پگھل جائے یا کچھ حالات بہتر ہو جائے، لیکن فی الحال تو کم از کم اس کی کوئی ایسی واضح انڈیکیشن سامنے نہیں آ رہی کہ کوئی یہ چاہتا ہے یا
اس طرح کی سوچ پائی جاتی ہے کہ جی ایسے ہو جائے اور معاملات کوئی بہتری کی طرف چلے جائیں. فی الحال تو مجھے کم از کم ایسا تو کوئی موڈ نہیں ہے ساتھ صاحب, یہی چیز آگے پریویل کرتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. ہاؤ بیڈلی وڈ اٹ ہرٹ دی اکانومی اس حالات میں کہ جہاں پر ایک جنگ کا سیناریو ہے, اس کا اکنامک امپیکٹ پاکستان کو اس کو فال آؤٹ بھگتنا پڑ رہا ہے, باوجود اس کے اپوزیشن جو ہے وہ کارنرڈ بھی ہے اور کچھ کرنے کے چاہ بھی نہیں رہی ہے. میری ناقص رائے میں ہم نے دیکھ لیا, یہ بات درست ہے کہ پی ٹی آئی کی پولیٹیکل اسٹریٹجی میں بہت سے سکم ہیں. اگر کوئی بھی آپ کچھ لوگ اکٹھے بٹھا دیں تو اس کے اندر سے 10 غلطیاں نکال سکتے ہیں. اسی طرح لیگل اسٹریٹجی کی بھی یہی وقت ہے. اسی طرح ریاست کے رویے کا بھی یہ وقت ہے. بہت سارے لوگ اس پہ تنقید کر سکتے ہیں. عدالت کے رویے کے اوپر تنقید کی جا سکتی ہے. میرے خیال میں پاکستان کو اور پاکستان کے لوگوں کو جو ایک سپیس پچھلے 3 سال میں دی گئی کہ آپ مل بیٹھ کے کچھ نظام میں بہتری کر کے, کچھ آپس میں بات کر کے, کچھ کانفرنٹیشن سے, کچھ دیگر چیزوں سے, کچھ آپس میں گفتگو سے آپ پاکستان کے مسئلے سالو کر لیں, اس کا وقت اب آہستہ آہستہ ختم ہوا جاتا ہے. اب پاکستان میں کیا ہوگا, پاکستان کے اندر کون پریشر لے گا, کس کا موڈ بنے گا, کس کا نہیں بنے گا, یہ پاکستان سے زیادہ جو گرد و نواح کے حالات ہیں یہ تعین کریں گے. اگر خدا نخواستہ وہ جنگ جو ہمارے 2 بارڈرز کے اوپر ایفیکٹولی افغانستان اور ایران میں چل رہی ہے, جس میں روز لگتا ہے کہ ہم شامل ہو جائیں گے, روز لگتا ہے کہ ہم شامل نہیں ہوں گے, اگر وہ ایک دھار پہ چل پڑی تو سب کا موڈ بن جائے گا کچھ بہتری کرنے کا. اگر وہ اس دھار پہ نہ چلی اور بالکل ہمارے سے دور چلی گئی تو کسی کا موڈ نہیں بنے گا. ہمارا جو انٹرنل آپس میں بائی چوائس وقت تھا پچھلے 3-4 سال کے, اس کو ٹھیک کر لیں. وہ آہستہ آہستہ ختم ہوتا جا رہا ہے. اب وقت کچھ ایسے فیصلے, مجھے لگتا ہے کہ وقت اور خطہ کچھ ایسے فیصلے کرنے والا ہے جس میں کسی کی چوائس نہیں ہوگی. رائٹ, تھینک یو سو مچ بیرسٹر صاحب, آپ کا بھی. فیصل چودھری صاحب, تھینک یو فار جوائننگ اس. منیب صاحب, بہت شکریہ پروگرام کرنے کے لیے, اور اسی کے ساتھ ہی بڑھتے ہیں بریک کی طرف. So 12th day of US-Iran conflict, more than 1,500 people have been killed so far, 165 schoolgirls brutally targeted. The Israeli officials are claiming to have made Mujtaba Khamenei injured in latest strike, while Donald Trump claims that Iran has laid mines in Strait of Hormuz. The real question remains, how long can Iran stretch this war? And is the door to diplomacy closed now? Joining us on the show, Dr. Fawad Izdi, professor at University of Tehran. Dr. Izdi, Assalamu alaikum. Thank you for joining us. Alaikum assalam wa rahmatullah. Dr. Izdi, 1,500 civilians have been martyred. Strait of Hormuz remains closed with global supply routes disrupted. How long can Iran continue with this war? You know, they wanted to change Iran's government. Trump single-handedly has managed to unite Iranians more than any Iranian politician could do. We have this rally around the flag effect. You remember what happened when Pakistan was attacked by India a few months ago. The same thing here. When a country is attacked, the people of that country unite and they want to send a message. Everybody knows who Trump is. Everybody knows who Netanyahu is. They just finished a genocide in Gaza. And the Iranians are united to make sure that they cannot repeat the same policy in Iran. Right, but Dr. Izdi, how long can Iran continue with this? You know, there is this culture of resistance. We have been under sanctions for 47 years. We have experienced previous attacks. So people do suffer. They are, as you said, attacking schools, hospitals. You know, right before the Gaza massacre, Netanyahu called the Palestinians Amalek. In their twisted ideology, if they label a people Amalek, then they get to kill their women and children. And last week, when he was visiting a military base, Netanyahu called the Iranians Amalek. And they're repeating that experience in Iran. You know, we were forecasting rain in Tehran. It doesn't rain very often. We were forecasting rain the other day, and they hit oil depots just a couple of hours before we were supposed to have rain. They created this thick cloud, and they knew it's going to rain, so they created acid rain, very dark rain, trying to pollute the city water systems. Tehran has a population of 15 million. So they're engaging in all types of
crimes to achieve some political goal, which they are not going to be able to achieve. Iranian soldiers are fighting for Iran and also for this region, because if they're able to get away with their crimes against Iran, I think Pakistan will be a target. You saw the visit of Modi, Israel just a few weeks ago. I think they're planning together. So Iran is fighting for Iran. Iran is fighting for the people of this region, and Americans are fighting for Israel and the Epstein class. They Right. like to bomb little Iranian girls and rape little American girls. Right, and I was watching one of your interviews where you said, Dr. Ezdi, that since, and you've mentioned it just now, that Trump has united the Iranians more than ever, and they cannot get away with the damage that they've inflicted, the damage that they've caused. And Iran will make them pay for it. You know, the officials here have no other choice. You cannot have two nuclear regimes attacking you every few months. So the cost to the other side should be significant enough to realize that this is not a good idea. Attacking Iran is not a good idea. Unfortunately, we have to exert some human cost. American soldiers, the young people with young families, unfortunately, they are led by people like Trump. So there should be some cost in terms of lives of American soldiers. Also, it should be some financial cost. Iran has lost billions in the last couple of weeks, and they need to pay for it. They cannot get away with this type of attacks and cost-free, so they do it again in a few months. Right. And Dr. Ezdi, since Trump hasn't been able to achieve none of his targets so far, aiming at a regime change, and there hasn't been any government change, but how does the transition to Mujtaba Khamenei change Iran's security first strategy? He was, there were a number of people available. I think the reason the assembly of experts, we have this assembly of 88 people that directly elected by the general public. The reason they chose him was because I think he could create consensus among different stakeholders that maybe other candidates couldn't do. He was reluctant, but at the end of the day, it wasn't really his decision. That those people voted for him and he accepted. It's not going to change much. Iran's independence, opposition to American and Israeli hegemony will continue. You know, his father was martyred, his mother was martyred, his wife was, his sister was martyred, a large part of the family. He was injured, actually. He survived. So these are very tough times, and he's going to make sure that the country goes through this difficult period, and Iran at the end of the day will become stronger and more resilient after this is all done. Right. And Dr. Ezdi, since you had mentioned that the attacks happened during active negotiations, do you still feel that there is still a political solution available to this, to end this crisis? Iran, as you mentioned, was attacked 2 times in the middle of negotiations. I don't know if you saw the Omani foreign minister's interview with American television, CBS News. He said that an agreement was available 24 hours, his words. And he said that Iran was able to give concessions that Iran could not do in 2015. He basically begged the Trump administration not to attack Iran, and they did it anyway. And it's understandable. If you want to change a government, you don't enter a diplomatic solution with the government that you want to change. Today, they can expedite the end of this war by stopping, today, Israelis and Americans can stop their illegal attacks on Iran. If they do that, Iranian officials will look to see whether the other side is going to repeat this or not, if they have paid enough price or not. And then Iran is not interested in continuation of this war. Iran needs to make sure that this is the last time Iran is attacked.
But what the other side can do is stop its illegal attacks, stop killing civilians on a daily basis. Right. Thank you so much, Dr. Izdi, for joining us. It was a pleasure hearing you. और इसी के साथ ही कल तक के लिए इजाजत दीजिए. अल्लाह हाफिज.